वेलकम बैक। सबसे पहले आपको बताएं, दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत की दावेदार मोदी सरकार को फ्रॉड इलेक्शन पर एहतजाज बर्दाश्त न हुआ। बीजेपी हुकूमत के खिलाफ एहतजाज पर राहुल गांधी और प्रियंका गांधी समेत मुतादिद अपोजिशन अरकान गिरफ्तार। राहुल गांधी तकरीबन 300 अपोजिशन अरकान के हमरा पार्लियामेंट हाउस से इलेक्शन कमीशन की जानिब मार्च कर रहे थे। टाइम्स ऑफ इंडिया के मुताबिक राहुल और प्रियंका को कुछ देर हिरासत में रखने के बाद रिहा कर दिया गया। गिरफ्तारी के वक्त राहुल गांधी ने कहा कि मोदी हुकूमत अपोजिशन की आवाज दबाने के लिए ताकत का इस्तेमाल कर रही है। ये लड़ाई सियासी नहीं बल्कि जमहूरियत, आइन और वन मैन वोट की लड़ाई है। सच्चाई पूरे मुल्क के सामने है। हमें साफ और शफाफ वोटर लिस्ट चाहिए। प्रियंका गांधी ने वजीर आजम नरेंद्र मोदी को बुज़दिल करार दे दिया। चंद दिन पहले राहुल गांधी ने भारत के इंतखाबी अमल की शफाफियत पर सवालात उठाकर मोदी के इंतखाबी फ्रॉड का पर्दाचाक किया था। प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा था कि मोदी और उसके साथियों ने आइन पर हमला किया। कम से कम 100 से ज्यादा नशस्तों पर हेरा फेरी की गई। अगर जालसाजी ना होती तो नरेंद्र मोदी आज भारत के वजीर आजम ना होते। राय शुमारी और एग्जिट पोल्स के बरक्स असल नताइज बिल्कुल मुख्तलिफ आते हैं। पहले पूरे मुल्क में एक दिन में वोटिंग होती थी, अब EVM के बायस इंतखाबात महीनों तक जारी रहते हैं। हरियाणा, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश में पोल्स के नताइज हमेशा मुख्तलिफ निकले। इलेक्शन नताइज के बाद मोदी लाडली बहना, ऑपरेशन सिंदूर और पुलवामा जैसे कौमी सलामती के ड्रामे रचाकर झूठा बयानिया बनाता है। कई बार दरखास्तों के बावजूद इलेक्शन कमीशन ने वोटर लिस्ट डिजिटल फॉर्मेट में देने से इनकार कर दिया। जमहूरियत के तकद्दुस को मोदी राज ने पामाल किया। सच अब छुप नहीं सकता। मोदी राज में जमहूरियत सिर्फ एक दिखावा है, असल में इसका जनाजा निकल चुका। EVM, जाली वोटर्स और इदारों की खामोशी ने साबित कर दिया कि मोदी राज में जमहूरियत मर चुकी है। 190 मिलियन पाउंड केस में इश्तिहारियों की जायदाद की नीलामी शुरू। बनीगाला में 2 और क्लब रोड की एक जायदाद की नीलामी की जाएगी। मोहना नूर में 405 केनाल और 248 केनाल अराजी की नीलामी आज मुकर्रर। 248 केनाल अराजी फरहद शहजादी के नाम है। 3 क्लब रोड बहरिया टाउन के मालिक अली रियाज की जायदाद है। नैब हुकाम के मुताबिक बानी PTI के घर की नीलामी की खबरें बेबुनियाद। जमीन मफरूर मुल्जमान के इश्तिहारी होने पर जब्त की गई थी। मोहना नूर में बहरिया टाउन और फरहद शहजादी की जमीन का लेन देन सामने आया था। नैब इस्लामाबाद ने बहरिया टाउन के रिहायशी और जायदाद मालिकान को यकीन दिलाया कि उनके कानून, हुकूक और सरमायाकारी मुकम्मल तौर पर महफूज हैं। नैब ने कहा है कि कुछ अनासिर की जानिब से फैलाई जाने वाली खबरें सिर्फ रिहायशियों को परेशान करने और उनकी जायदादें सस्ती कीमत पर हासिल करने की साजिश है। नैब ने मुतासिरीन के हकूक के तहफ़्फ़ुज़ का वादा किया और वाज़ेह किया कि बहरिया टाउन के खिलाफ कार्रवाइयाँ सिर्फ इन मालिकान और जायदादों तक महदूद हैं जो कानून के सामने पेश होकर लूटी हुई रकम वापस नहीं करते। नैब ने रिहायशियों से अपील की है कि वो मनफी और फितना अंगेज खबरों पर ध्यान न दें और अपनी जिंदगी मामूल के मुताबिक जारी रखें। वफाकी वज़ीर खजाना की ज़ेर सदारत इजलास। मुसाबकती कमीशन की शुगर सेक्टर के मसाइल पर ब्रीफिंग। चेयरमैन मुसाबकती कमीशन डॉक्टर कबीर ने चीनी कार्टेल के खिलाफ कमीशन के इक़दाम से आगाह किया। डॉक्टर कबीर ने वज़ीर खजाना को चीनी के हालिया बहरान की वजूहात से आगाह किया। मुसाबकती कमीशन ने ब्रीफिंग दी कि चीनी के एक्सपोर्ट से मुल्क में स्टॉक जरूरत से कम हो गए। शुगर मिल्स ने एडवाइजरी बोर्ड में चीनी के दस्तयाब स्टॉक और गन्ने की पैदावार का गलत डेटा फराहम किया। शुगर एडवाइजरी बोर्ड का गन्ने की पैदावार, स्टॉक और प्रोडक्शन पर तखमीना दुरुस्त नहीं था। गलत तखमीनों की बुनियाद पर हुकूमत ने बरामद की इजाजत दे दी, जिससे स्टॉक कम रह गया। फैसला साजी शुगर मिल्स एसोसिएशन के फराहम करदा डेटा की बुनियाद पर नहीं होने चाहिए। फैसला साजी के लिए आज़ाद और शफाफ डेटा हासिल किया जाए। कंपटीशन कमीशन शुगर सेक्टर रिफॉर्म कमेटी के मामलत के लिए तजावीज़ तैयार कर रहा है। माजी के तमाम चीनी बहरान में भी चीनी बरामद करके सप्लाई महदूद की गई। शुगर सेक्टर कार्टेल के खिलाफ 2010 और 2021 में ऑर्डर पास किए गए। 2009 और 2010 के शुगर इंक्वायरी में कार्टेलाइजेशन के वाज़ेह सबूत सामने आए थे। 2010 के शुगर कार्टेल का फैसला आज तक मंजर-ए-आम पर नहीं लाया जा सका। सिंध हाई कोर्ट ने 2021 तक स्टे दिए रखा। अब मामला सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर अल्तवा है। कंपटीशन ट्रिब्यूनल ने 2021 का फैसला दोबारा समाअत के लिए कमीशन को भिजवा दिया है। वज़ीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब ने कहा कि हुकूमत अदालतों में ज़ेर अल्तवा मुकदमात की जल्द समाअत के लिए कमीशन की मुआवनत करेगी। मुसाबकती कमीशन को मजीद मुस्तहकम किया जाएगा। शुगर सेक्टर को मुकम्मल तौर पर डीरेगुलेट कर दिया जाएगा। सेक्रेटरी को डीरेगुलेट करने के बाद कंपटीशन कमीशन का किरदार बढ़ जाएगा। तहकीकात में मुआवनत के लिए दीगर इदारों से डेटा की फरहमी को यकीनी बनाया जाएगा। सिंध असम्बली में सीनियर सूबाई वजीर शर्जील मेमन की तकरीब के दौरान MQM अरकान का शोर शराबा। अपनी तकरीर के दौरान शर्जील मेमन ने कहा कि कराची में अमन बड़ी मुश्किल से आया, शहर में गुंडागर्दी की सियासत नहीं करने देंगे। डंपर जलाने वालों को कैफिर किरदार तक पहुंचाया जाएगा। सिंध असम्बली में खिताब करते हुए शर्जील मेमन का कहना था कि MQM के अरकान नफरत फैला रहे हैं। इल्जाम तराशी पर जवाब देना मेरा हक है। डंपर हादसे में मुलविस ड्राइवर गिरफ्तार है। वाक़े के बाद चंद शरपसंदों ने डंपर जलाए। MQM ने अक़लियतों के हुकूक
واردات کو متنازع بنانے کی کوشش کی۔ ہم بھارت نہیں جہاں اپنی اقلیتوں پر ظلم ڈھایا جائے، ہم نے اقلیتوں کو ہمیشہ برابری کے حقوق دیے۔ 5 اگست کیوں چنی گئی تھی؟ کیوں کشمیر کا ڈیٹا واجد صاحب آج 11 اگست ہے سر، آج 11 اگست ہے اور 11 اگست کو جب ہم شرجیل صاحب مائنورٹی کا ڈے منا رہے ہیں دیکھیں، تب یہاں پہ نفرت انگیز باتیں۔ آپ اپنی سپیچ کریں، آپ بہت اچھی سپیچ کر رہے ہیں، آپ اپنی سپیچ کریں۔ طاہر صاحب بیٹھ جائیں آپ۔ ڈمپر کے ڈرائیور کو پولیس نے اریسٹ کر لیا، اس کے بعد چند شرارتی وہ آتے ہیں سڑکوں پر اور مختلف 7 ڈمپروں کو آگ لگا دیتے ہیں کہ کتنی بھی سازشوں کے باوجود ہم آپس میں بھائیوں کی طرح رہتے ہیں، ہم اپنے مائنورٹیز کے حقوق کے تحفظ کی ہمیشہ بات کرتے ہیں اور ہمیشہ ہم نے ان کو برابری کے حقوق دیے۔ بھارت سے الگ ہوئے تھے، آج اگر آپ جا کے دیکھیں کہ بھارت میں کس طریقے کے رویے مسلمانوں کے ساتھ رکھے جاتے ہیں، وہاں پہ کس طریقے کے رویے سکھوں کے ساتھ رکھے جاتے ہیں، وہاں پہ کس طریقے کے رویے پوری مائنورٹیز کے ساتھ رکھے جاتے ہیں۔ وزیر اطلاعات پنجاب عاصمہ بخاری نے کہا ہے کہ 14 اگست کو قوم آزادی کا جشن منائے گی۔ فتنہ پارٹی فساد کی پلاننگ کر رہی ہے، کبھی تو حب الوطنی کا مظاہرہ کر دیا کریں۔ اگر کوئی پاکستانیت اور انسانیت باقی ہے تو اگر کسی نے قانون ہاتھ میں لیا تو پھر قانون حرکت میں آئے گا۔ عاصمہ بخاری نے ایک بیان میں کہا کہ بہتر یہی ہے پی ٹی آئی 14 اگست کا احتجاج ملتوی کرے۔ پنجاب میں 5 اگست کو بھی کوئی نہیں نکلا تھا، اب بھی نہیں نکلیں گے۔ پنجاب بانی پی ٹی آئی کی جلاؤ گراؤ اور مار دھاڑ کی سیاست مسترد کر چکا۔ خیبر پختونخوا کے عوام بھی بانی پی ٹی آئی کی منفی سیاست سے تنگ آ چکے ہیں۔ قومی دن پر احتجاج کرنا کسی محب وطن کا ایجنڈا نہیں ہو سکتا۔ بدقسمتی ہے 2014 کے دھرنوں کی پیداوار جماعت نے احتجاج اور دھرنا اپنا مشغلہ بنا لیا ہے۔ اس جماعت کے نزدیک کسی قومی دن یا مذہبی تہوار کی کوئی اہمیت نہیں۔ قائدین نمبر 420 کی ہر بات پر لبیک کہنے والا ٹولہ جہالت کے آخری درجے تک پہنچ چکا ہے۔ 14 اگست کو پورے قوم آپریشن بنیاد المرصوص کی کامیابی پر بھی جشن منائے گی۔ کسی فسادی ٹولے کو عوام کی خوشیاں خراب کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹس اسلام آباد میں 5 اگست کے احتجاج کے حوالے سے پی ٹی آئی کا کارکنان کا 2 دن کا جسمانی ریمانڈ مکمل ہو گیا ہے۔ پولیس نے مزید جسمانی ریمانڈ کی درخواست دی ہے، لیکن عدالت نے اسے مسترد کرتے ہوئے ملزمان کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیجنے کا حکم دیا ہے۔ ملزمان کے خلاف تھانہ لوہی بھیر میں مقدمہ درج ہے۔ عدالت کا ملزمان کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیجنے کا حکم سامنے آیا ہے۔ اس متعلق آپ کو بتائیں کہ پی ٹی آئی کارکنان کو 2 دن کا جسمانی ریمانڈ مکمل ہونے پر پیش کیا گیا۔ عدالت کا ملزمان کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیجنے کا حکم دیا گیا ہے۔ سیشن کورٹ اسلام آباد میں 5 اگست احتجاج کیس کے متعلق آپ کو آگاہ کر رہے ہیں۔ عدالت کا ملزمان کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیجنے کا حکم سامنے آیا ہے۔ پی ٹی آئی کارکنان کو 2 دن کا جسمانی ریمانڈ مکمل ہونے پر پیش کیا گیا۔ مری میں نون لیگ کے 3 بڑوں کی ملاقات۔ اہم سیاسی مشاورت میں وزیراعظم شہباز شریف، نواز شریف اور مریم نواز شامل۔ ملکی سیاسی صورتحال، حکومتی معاملات اور پارٹی امور پر مشاورت ہوئی ہے۔ وفاقی اور پنجاب حکومت کی کارکردگی پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ ملاقات میں رانا ثناء اللہ، سعد رفیق بھی شامل۔ پنجاب میں ضمنی انتخابات، خواجہ آصف کا معاملہ زیر بحث آئے گا۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں نیا ریکارڈ قائم۔ ٹریڈنگ کے دوران 100 انڈیکس 1,47,000 کی نفسیاتی حد عبور کر گیا۔ 100 انڈیکس میں 1600 سے زائد پوائنٹس کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ ٹریڈنگ کے دوران 100 انڈیکس 1,47,000 کی نفسیاتی حد عبور کر گیا ہے۔ کراچی میں راشد منہاس روڈ ڈمپر حادثہ۔ ایڈیشنل آئی جی کراچی جاوید اعلیٰ موڈھو نے 4 رکنی تحقیقاتی ٹیم تشکیل دے دی ہے۔ ڈی آئی جی ویسٹ زون عرفان علی بلوچ سربراہ ہوں گے۔ تحقیقاتی ٹیم آتش زدگی کے ان واقعات میں ملوث تمام ملزمان کی شناخت اور گرفتاری کے لیے ٹھوس کوششیں کرے۔ ٹھوس شواہد کے ساتھ تمام پہلوؤں سے تفتیش مکمل کی جائے۔ تحقیقاتی ٹیم تفتیش میں مدد کے لیے کراچی رینج کے کسی بھی افسر کو شریک کر سکتی ہے۔ تحقیقات میں پیش رفت کی روزانہ کی بنیاد پر رپورٹ دی جائے گی۔ گزشتہ روز یوسف پلازا اور ایف بی انڈسٹری ایریا کے علاقے راشد منہاس روڈ پر ڈمپر اور موٹر سائیکل کے خوفناک حادثے کے بعد شرپسندوں نے 7 ڈمپرز کو آگ لگا دی تھی۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کہتے ہیں کراچی حادثے میں ڈمپر ڈرائیور کو اسی وقت گرفتار کر لیا تھا۔ ڈمپرز والوں سے معاہدہ کیا ہے کہ وہ کیمرے لگائیں گے، ڈرائیورز کے لائسنس ہوں گے، کرپشن کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، سیاسی انتقام نہیں لینا چاہیے۔ نیب کے قوانین اب کافی تبدیل ہو چکے، چاہتے ہیں وفاق سے اچھی ریلیشن شپ قائم رہے۔ ماضی کے حکومت کے مقابلے میں اس وقت وفاق سے اچھے تعلقات ہیں، مسائل کے حل کے لیے مل کر کام کر رہے ہیں۔ جبری مذہب کی تبدیلی کے قانون اجازت دیتا ہے، نہ ہی ہمارا دین۔